बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जियो न्यूज़ के इस्लामाबाद स्टूडियो से आप देख रहे हैं कैपिटल टॉक और मैं हूं मुनीब फारूक। आज की सबसे अहम और सबसे बड़ी खबर यह है कि पार्लिमानी कमेटी बराए कौमी सलामती का इजलास हुआ। इन कैमरा इजलास था। पाकिस्तान की अस्करी क़यादत ने इसके अंदर शमूलियत इख्तियार की। एक ब्रीफिंग दी गई पार्लिमानी पार्टीज को। लीडर ऑफ द अपोजिशन को बिलावल भुट्टो जरदारी साहब भी मौजूद थे। मुतअद्दिद सियासी रहनुमा मौजूद थे, पार्लियामेंट्री मेंबर्स मौजूद थे और बड़ी लंबी ब्रीफिंग दी गई। याद रहे कि इसकी अहमियत इसलिए ज्यादा है कि अफगानिस्तान में इस वक्त जो कुछ भी हो रहा है उसकी स्टेबिलिटी के हवाले से पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज का और इन पर्टिकुलर आईएसआई का बहुत ही कलीदी किरदार है। जिस तरह से भारत का फुटप्रिंट उसको खत्म किया जा रहा है अफगानिस्तान के अंदर से, उसमें पाकिस्तान की इस आईएसआई का, इस प्रीमियर इंटेलिजेंस एजेंसी का बहुत अहम रोल है। इसी हवाले से जब पूछा गया मुतअद्दिद सियासी रहनुमाओं से तो उन्होंने कहा कि बहुत जबरदस्त ब्रीफिंग थी और जो सवालों जवाब का सिलसिला था, शहबाज शरीफ साहब ने भी कहा कि वो बहुत अच्छे माहौल में हुआ। जो भी सवालात उठाए गए तमाम रहनुमा यही कहते हैं कि उनका बड़ी ही तफसीली तौर पर जायजा लिया गया। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि इंटरनल स्टेबिलिटी के लिए भी जो किरदार रहा है पाकिस्तान में, पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज का और इन पर्टिकुलर आईएसआई का, वो भी काबिल सिताइश है, वो हमारे सामने है। और जनरल फैज हमीद साहब ने इस हवाले से अफगानिस्तान के हवाले से खास तौर पर जो भी मामलात रहे हैं उनको बड़े डेलिकेटली हैंडल किया और बहुत सारे जो एडवर्सरीज हैं उनको इस हवाले से खित्ते के अंदर तकलीफ भी हुई। भारत के अंदर भी एक ऐसा माहौल रहा जहां हम प्रेज कर रहे हैं, तारीफ कर रहे हैं पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज की, पाकिस्तान की आईएसआई की। वहां पर एक बात जरूर मौजूद है और वो सवाल है, वो ये कि जब ऐसा इंपॉर्टेंट इजलास होता है, ऐसी इंपॉर्टेंट इन कैमरा ब्रीफिंग होती है, उसमें वजीर आजम पाकिस्तान क्यों नहीं होते? वजीर आजम पाकिस्तान को ऐसा कौन सा अहम काम इस वक्त लाहक होता है जिसके तहत वो वहां पर नहीं हो सकते लेकिन कहीं और हो सकते हैं? क्या अब भी वो ये समझते हैं कि जहां मैटर ऑफ नेशनल सिक्योरिटी आ जाए वहां पर पार्लियामेंट्री पार्टीज के मेंबरान से या लीडर ऑफ द ऑपोजिशन से या बिलावल भुट्टो जरदारी साहब से हाथ नहीं मिलाना? ये इस तरह की सियासत, इस तरह की पॉलिसी हुकूमत को कहां तक लेके जाएगी, इस हवाले से भी बात करेंगे। मामला और भी है। मामला यह है कि जहां हुकूमत को महंगाई का जिन परेशान कर रहा है, वहां पर हुकूमत के खिलाफ चार्जशीट आ रही है और वो चार्जशीट ये आ रही है कि एक बाई इलेक्शन जो कि इलेक्शन कमीशन ने कंडक्ट कराने की कोशिश की, फिर उस पर रीपोल हुआ इसी साल जनवरी फरवरी के अंदर, जिस तरह की बदतरीन धांधली की कोशिश की गई, यानी पाकिस्तान की इंतखाबी तारीख के अंदर जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स हैं उनको उठाया गया, अमले को उठाया गया, एक नामालूम जगह पर ले जाया गया। और ये कोई अब ढकी छुपी बात नहीं है, एक इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्ट के नतीजे में ये तमाम बात सामने आ चुकी है। कौन जिम्मेदारी लेगा इसकी? क्या इसकी जिम्मेदारी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ज़ेर इंतजाम यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत पंजाब इसकी जिम्मेदारी लेगी? कौन लोग हैं जो कि इस पूरे मामले के अंदर मुलव्विस थे? इलेक्शन कमीशन ने कुछ कमेटीज तरतीब दी है जिसके नतीजे में यह कहा जा रहा है कि इन लोगों के खिलाफ एक्शन लिया जाएगा। प्रोग्राम में इस पर भी बात करेंगे। और आपने देख लिया कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान अब कलदम नहीं रही, अब वो मुल्क के सियासी धारे के अंदर एक दफा फिर शामिल होगी। याद रहे कि उन्होंने 22-23 लाख वोट पहले ही लिए हैं, लेकिन सियासी तौर पर इसका नुकसान या फायदा कैसे होगा? अपने मेहमानों का तारुफ करवा देते हैं। उस्मान डार साहब हमारे साथ मौजूद है। मैं आप जवान प्रोग्राम, बहुत शुक्रिया डार साहब आपका। जनाब इरशाद भट्टी साहब मुल्क के मुमताज सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं, उनको आप देखते हैं। भट्टी साहब आपका बहुत शुक्रिया। जनाब मोहम्मद जुबैर साहब रहनुमा है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के तर्जुमान है, मरियम नवाज शरीफ साहबा के और मियां नवाज शरीफ साहब के फॉर्मर गवर्नर हैं सिंध के। जुबैर साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। अब डार साहब आपसे पहले शुरू कर देते हैं। देखें, हर एक ज़हन में ये सवाल आता है, इससे अहम मामला हो नहीं सकता जहां पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज की आला क़यादत मौजूद हो, DGISI मौजूद हो, और इतने सेंसिटिव मामले पे वो किसको ब्रीफ कर रहे हैं? पार्लियामेंट्री लीडर्स को, लीडर ऑफ द ऑपोजिशन को, जितनी अहम पार्लियामानी पार्टियां उनके लीडरान को। प्राइम मिनिस्टर साहब वहां नहीं आते, इंडिया वाला मामला हो वहां नहीं आते, कश्मीर वाला मामला हो वहां नहीं आते, क्यों? देखिए, खैर जहाँ तक हुकूमत की बात है, हमारे भी वहाँ नुमाइंदे मौजूद थे। ये नहीं कि नुमाइंदे प्राइम मिनिस्टर तो नहीं होते ना। नहीं, देखें, अब ये आप नहीं कह सकते, पहले भी वो जाते रहे हैं प्राइम मिनिस्टर, जब मीटिंग पहली दफा तो नहीं हुई या आखिरी दफा तो नहीं हुई, और आज वो क्यों नहीं जा सके? खैर, मुझे आज की उनकी मसरूफियत का अंदाजा नहीं है कि वो किस मसरूफियत में थे। इससे फर्क नहीं पड़ता कि वो होने ना? नहीं, होना चाहिए, मैं ये नहीं कह रहा नहीं होना चाहिए, लेकिन ये भी नहीं कि अगर वो नहीं गए और ना आपको पता है, ना मुझे पता है, ना भट्टी साहब को पता है कि क्या वजह थी वो उसमें नहीं गए, लेकिन उनके जो नुमाइंदे हुकूमत के जो उनको ब्रीफिंग देंगे या जो भी वहाँ बातें हुई हैं उनको अपडेट कर दिया जाएगा। अब बहुत सारी ऐसी जगहों पे प्राइम मिनिस्टर नहीं जाते हैं लेकिन मिनिस्टर्स पहुंचते हैं। आपका इंटीरियर मिनिस्टर पहुंच रहा है, आपका फॉरेन मिनिस्टर पहुंच रहा है,
تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ خیر اس کو آپ ایک سٹوری کے لیے تو ضرور ٹویسٹ کر سکتے ہیں. جی پرائم منسٹر نہیں گیا تو مقصد یہ ہو گیا. ڈار صاحب ہمارے بھائی ہیں, ٹویسٹ کیا کرنا ہے, ایک فیکٹ ہے کہ پرائم منسٹر نہیں گئے تھے, ٹویسٹ والی کیڑی گل ہے. نہیں, میرا مقصد ہے کہ آپ مقصد نہیں گئے تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ بہت کچھ ڈسکا میں ہوا تھا, اب تو اس کی بھی اس پہ بھی بات کروں گا. میں تو چاہتا ہوں اس پہ بھی بات کی جائے. تو خیر ایک اچھی بات ہے, خوشائن بات ہے, اچھا ماحول میں اجلاس ہوا جو آپ نے انٹرو میں بھی کہا, اور ایسے ہی ہونا چاہیے. دیکھیں نیشنل سیکیورٹی کے اوپر میں سمجھتا ہوں کسی قسم کی کوئی سیاست نہیں ہونی چاہیے. جہاں قومی سلامتی کی بات آ گئی ہے وہاں پھر سیاست کو ایک قدم پیچھے جانا چاہیے. یہ نہیں کہ ہم اس کے اوپر بھی پالیٹکس شروع کر دیں. یہی اپوزیشن آپ سے کہتی ہے کہ وزیر اعظم کو سیاست کو پیچھے رکھ دینا چاہیے, اور یہ قومی سلامتی کا معاملہ ہے, اس سے اہم معاملہ کو ہو نہیں سکتا تھا, تو وزیر اعظم کو وہاں ہونا چاہیے تھا. قومی سلامتی کے اوپر جو اس وقت کے وزیر اعظم نے, میں سمجھتا ہوں جتنا ان کو ادراک ہے اور جس طرح بہت سارے ایشوز کے اوپر وہ انہوں نے لیڈنگ فرام دا فرنٹ جسے کہتے ہیں, اس طرح انہوں نے ماشاءاللہ پورا آگے بڑھے ہیں. اور ماضی میں بھی آپ لوگوں کے سامنے کیا ہوتا رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ پرائم منسٹر عمران خان نے جہاں بھی ضرورت رہی ہے, یہ نہیں کہ آپ ایک اجلاس کو لے کے یہ سوچیں کہ شاید وہ قومی سلامتی کے ایشوز کے اوپر سنجیدہ نہیں ہے. ڈاکٹر صاحب اس سے پہلے بھی ہوئے ہیں نا جن میں پرائم منسٹر تشریف نہیں لائے, تو سوال یہی اٹھتا ہے نا, میرے جیسا عام پاکستانی, آپ تو بڑے لوگ ہیں نا, میرے جیسا عام پاکستانی یہ پوچھے گا آپ سے کہ پرائم منسٹر صاحب کتنے نے. میرا خیال ہے کہ آپ کا ایک 1-on-1 کروا دیتے ہیں ٹاک شو, پھر آپ پوچھیے گا سوال. پرائم منسٹر صاحب, اللہ کرے پرائم منسٹر صاحب مان جائیں, میں درخواست آپ کے ذریعے بھجوا دیتا ہوں انہیں کہ پرائم منسٹر صاحب ہمیں انہوں نے بہت سارے کیے ہیں, اور میرا حال ہے ان قریب پھر اور بھی کریں گے, اور آپ کو بھی انشاءاللہ پورا موقع چلے ٹھیک ہے, آپ کے توسط سے میں نے درخواست آگے بھجوا دی. آپ کیپٹل ٹاک شو کو ماشاءاللہ لیڈ کر رہے ہیں, تو آپ کو بھی موقع ملنا چاہیے. بالکل ٹھیک ہے. زبیر صاحب ویسے سیاست نہیں کرنی چاہیے سر, آج بھی دیکھیں سعد رفیق صاحب کا بیان ہے کہ وزیر اعظم کہاں ہے, وہ اس سے میٹر نہیں پڑتا, فرق نہیں پڑتا سر. قومی سلامتی کا معاملہ ہے, سارے ان کی پارٹی کے ممبرز بھی موجود تھے, لیڈر آف دی اپوزیشن موجود تھے, اچھی بریفنگ ہوئی, بڑے زبردست ماحول میں ہوئی, قصہ ختم. ایک تو میرا خیال ہے میں عمران خان کو کافی اچھی طریقے سے جانتا ہوں, اور میرا خیال ہے میں پہلا پولیٹیشین تھا جب فیبری 2019 میں وہ انڈین اٹیک ہوا, اس کے بعد بریفنگ اسی قسم کی تھی, تو اس میں بھی وزیر اعظم نہیں آئے تھے. تو میں نے اس وقت یہ کہا تھا کہ ہی ول نیور کم, اور اس کی سب سے بڑی وجہ ہے اس وقت کرونا بھی نہیں شروع ہوا تھا, لیکن میں نے یہ کہا تھا کہ وہ اس لیے نہیں آتے ایک چھوٹے اس میں کہ ان کو ہاتھ ملانے پڑیں گے, اور وہ ہاتھ ملا ہی نہیں سکتے. اور وزیر اعظم نے اب سے کچھ دن پہلے اس کو کھل کے بیان بھی کر دیا, 3 سال کے بعد کیا لیکن کر دیا. اصل وجہ بتا دی کہ میں اس لیے نہیں آ سکتا کہ مجھے ہاتھ ملانا پڑے گا. اب اگر وزیر اعظم پاکستان نیشنل سیکیورٹی کے ایشو پر اس وجہ سے نہ آئیں کہ جب کہ وہاں جو اپوزیشن لیڈرز ہیں ان سے ہاتھ ملانا پڑے گا, اور جو ریزن انہوں نے دیا تھا وہ بالکل مطلب اس کی کوئی لاجک ہی نہیں تھی کہ جی ان کے اوپر کرپشن چارجز ہیں. کرپشن چارجز تو آپ کے لیفٹ رائٹ سینٹر آگے پیچھے سب لوگوں پر ہیں, تو آپ کیا ان سے ہاتھ نہیں ملاتے ہیں؟ تو وہ کوئی, اور پھر یا تو یہ ہے پھر آپ کو پارلیمنٹ ڈسبینڈ کر دینی چاہیے, آپ کو تو اس پارلیمنٹ کو ریکگنائز ہی نہیں کرنا چاہیے, اور آپ کو اپنے چیف آرمی اسٹاف سے اور آئی ایس ایس چیف سے پوچھنا چاہیے کہ آپ ان لوگوں کو کیوں بریفنگ کر رہے ہیں. سر صرف ہاتھ ملانے کا ایشو ہے. لیٹ می کمپلیٹ. پھر پرائم منسٹر ایز دا چیف ایگزیکٹو آف دا کنٹری شوڈ آسک اور آرڈر دا چیف آف آرمی اسٹاف اینڈ آئی ایس آئی چیف کہ جی آپ وہاں نہ جائیں, کیونکہ ان کے ساتھ ہاتھ ملانا, شہباز شریف یا بلاول بھٹو کے ساتھ ملانے کا مطلب یہ ہوگا کہ آپ بھی کرپشن کے حق میں. اور پھر شاہ محمود قریشی بھی جاتے ہیں وہاں, اور باقی لیڈرز بھی جاتے ہیں, آج شیخ رشید بھی تھے, وہ بھی ہاتھ ملاتے ہیں. تو اس کا مطلب ایک چیز تو طے ہے کہ شاہ محمود قریشی ہوں یا دوسرے جتنے بھی لوگ تھے جو حکومت کی طرف سے آئے تھے یا سیکیورٹی کی بریفنگ کے لیے جو آئے تھے, ان کو کرپشن کا کوئی ایشو نہیں ہے. ٹھیک ہے, وہ بالکل سہمت ہیں لیڈر آف دی اپوزیشن سے ہاتھ ملانے کا, اینڈ ٹو شو ٹو دا ورلڈ کہ ہمیں کرپشن سے کوئی سروکار نہیں ہے, صرف ہے ایک ہمارے عمران خان صاحب ہیں جو بنی گالا میں اس وقت چھپ کے بیٹھے. سر وہ دیکھیں اباؤٹ بورڈ ہے, اتنا غلط ہر چیز سے دیکھیں ان کا معیار وہ نہیں ہے نا جو آپ کا پرائم منسٹر صاحب تو پھر شاید یہی لوگوں کو بتا رہے ہیں, لیکن مجھے سمجھ نہیں آ رہی. آپ کہتے ہیں کہ تو آپ کو پورا فیکٹس بتائیں, آپ نے جو بات کی آپ کہتے ہیں محض یہ ہاتھ ملانے کا